बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इट्स मी इर्तज़ा लगारी। यू आर वाचिंग ग्लोबल विलेज फार्मिंग। दोस्तों, आज ज़रा रूटीन से हटकर वीडियो है और ये वीडियो आप दोस्तों के लिए भी है, इंतज़ामिया के लिए भी है और हुकूमत वक्त के लिए भी है। बिलाशुबा मुल्तान मंडी पंजाब की सबसे बड़ी मवेशी मंडी है और यहाँ अरबों रुपए का कारोबार होता है। अगरचे नई मंडी बनने से बहुत से फ़वाइद हासिल हुए हैं, मगर दो तीन मसाइल अभी भी अपनी जगह पर जूं के तूं मौजूद हैं, जो अभी भी हल तलब हैं। इन मसाइल का मंडी की इंतज़ामिया के साथ वैसे तो डायरेक्ट ताल्लुक़ नहीं बनता, मगर हुकूमत वक्त का किरदार इसमें अहम हो सकता है, क्योंकि हुकूमत के पास वसाइल भी होते हैं और महकमों से काम तो हुकूमत ने ही करवाना होता है। जो सबसे पहला मसला है वो है मोबाइल फ़ोन के टावर्स। मंडी की रेंज में सिग्नल की तरसील बिल्कुल नहीं करते, अगर करते भी हैं तो उनमें डिस्टार्शन इतनी होती है कि आपकी वॉइस वहाँ तक नहीं जा सकती जहाँ तक आप पहुँचाना चाहते हैं। और इसके अलावा जो डेटा सिग्नल्स होते हैं यानी इंटरनेट के सिग्नल्स, वो तो बिल्कुल ना होने के बराबर होते हैं। किसी भी सेलुलर कंपनी की वैसे तो जो प्रॉपर रेंज होती है वो तकरीबन 2.7 किलोमीटर 3 किलोमीटर के रेडियस तक होती है, मगर मंडी टाइम में इधर ख़ास तौर पर इंटरनेट बिल्कुल काम नहीं कर रहा होता और कम्युनिकेशन के मसाइल का सामना करना पड़ता है। देखा जाए तो अच्छी सिक्योरिटी के लिए अच्छी कम्युनिकेशन का होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी मोबाइल कंपनी मंडी के पास टावर लगाकर ज़्यादा अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकती है। अगर ये मेरी वीडियो कोई कंपनी वाले देख रहे हों तो उनसे गुजारिश है, बल्कि 2 या 3 कंपनियां अगर यहाँ पर अपने टावर लगा दें या एक टावर लगाकर उनको शेयर कर लें तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा, बहुत ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो ये जनाब पहली गुजारिश हो गई, ये पहला मसला हो गया। और इनफैक्ट देखा जाए तो इसका मंडी को या हुकूमत को या ठेकेदार को भी डायरेक्ट नुकसान होता है, क्योंकि अगर हम अपनी बात करें तो हम इस साल के अंदर बिला मुबालगा दर्जनों ऐसे जानवर थे जो हम परचेज़ कर सकते थे, जो हमने ऑनलाइन परचेज़ करने थे। लेकिन ज़ाहिर बात है ऑनलाइन परचेजिंग में पहले जानवर दिखाना पड़ता है, यानी जिस भाई का जानवर है वो पसंद तो करेगा ना, लेकिन अगर सिग्नल ही काम ना कर रहे हो, कोई तस्वीर या वीडियो ना जा रही हो, तो फिर मंडी टाइम में ये काम हो नहीं सका। और ज़ाहिर बात है ख़रीदारी मंडी टाइम में करनी होती है, तो ये एक बहुत बड़ा वैसे देखा जाए तो ठेकेदार के लिए भी और हुकूमत के लिए भी नुकसान है। तो यहाँ पर पहला मसला हल करना इतना इशू नहीं है। मोबाइल कंपनियां अपने टावर्स वैसे तो धड़ाधड़ लगाती हैं, लेकिन यहाँ पर ज़रूरत है यहाँ पर सबसे पहले लगाया जाए। दूसरी चीज़ जो है, मंडी की खूबसूरत बिल्डिंग में बैंक की शदीद कमी है। करोड़ों का माल ख़रीदने के लिए जब पूरे पाकिस्तान बिलखसूस कराची से लोग इधर आते हैं तो कैश लेकर आना बहुत रिस्की काम है। आपको पता है आजकल के जो हालात हैं, ख़ास तौर पर सिंध से पंजाब की तरफ आने के लिए जो गाड़ियां या कारें वगैरह आती हैं, उनके लिए बहुत सी बुरी बुरी ख़बरें सुनने को मिलती हैं। कोई भी बैंक जो हफ्ता एतवार सर्विसेज दे सके, और ख़ास तौर पर जो नए बैंक पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, अगर वो मंडी में अपनी ब्रांच ओपन करें तो ना सिर्फ वो अपना फ़ायदा कर सकते हैं बल्कि अवामुन्नास को भी फ़ायदा हो सकता है। आप ये देख लें कि एक बंदा कराची से अगर 2 करोड़ पे या 3 करोड़ पे लेकर मंडी आता है तो ज़ाहिर बात है उसके लिए उसे सिक्योरिटी गार्ड भी लाने पड़ेंगे, गाड़ी लेकर आनी पड़ेगी। वैसे वो आराम से डेवो की टिकट करवा कर यहाँ पहुँच सकता है। बैंक की ब्रांच हफ्ता इतवार 2 दिन ओपन हो, वो यहाँ से पेमेंट निकलवाएगा और मंडी में ही अपना सारा कारोबार कैश पर करके वो जानवर परचेज़ करके जा सकता है। मैं ऐसे बहुत से लोगों को जानता हूँ जो सिर्फ इस वजह से मंडी में नहीं आ सके कि भाई इतना कैश लेकर आना हमारे लिए मुमकिन नहीं है। तो ये भी एक देखा जाए तो एक डायरेक्टली नुकसान ठेकेदार का भी है, हुकूमत वक्त का भी है, क्योंकि उनके पास भी रेवेन्यू जा रहा। और अगर कोई नई ब्रांच जिसको बिज़नेस में प्रॉब्लम है, मेरे ख्याल में करोड़ों रुपए का लेन देन वो 1 दिन 2 दिन के अंदर यहाँ पर मंडी में बैठकर बआसानी कर सकते हैं। तो ये एक दूसरा इशू है जो यहाँ पर हम लोगों को फेस करना पड़ता है, बल्कि जो भी बंदा भी मंडी आता है उसे ये फेस करना पड़ता है। तीसरी चीज़ जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत बड़ा इशू है,
اس کی طرف بھی اگر کوئی کمپنی جو ٹرانسپورٹ کمپنی ہے وہ اگر یہاں پر بین الاقوامی معیار کی سروسز دینا شروع کر دے. دیکھیں ایک ٹرالا جس میں 40-45 جانور ہوتے ہیں اور یہ آرام سے 55-60 لاکھ روپے کا مال ہوتا ہے. یہاں پر جس طریقے سے جانوروں کی ٹرانسپورٹیشن کی جاتی ہے یہ ایک بڑا رف سا طریقہ ہے. جس طرح NLC کے ٹرالر چلتے ہیں یا فیصل موورز کے ٹرالر چلتے ہیں، اگر یہ اپنے کچھ ٹرالرز یا کچھ گاڑیاں اسپیشل جانوروں کے لحاظ سے ان کی سیٹنگ کریں اور راستے میں جس طرح ڈیوو نے فیصل موورز نے اپنے کچھ ٹرمینلز بنائے ہوئے ہیں، اس طرح یہ اپنے کچھ ٹرمینلز بنائیں. مثلا گاڑی ملتان سے چلتی ہے، سکھر تک موٹر وے ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، جانور بڑی آرام سے بڑی جلدی سے وہاں پہنچ جاتا ہے. اب سکھر سے حیدرآباد جو ہے وہ موٹر وے نہیں ہے. جیسے ہی گاڑی سکھر پہنچتی ہے تو وہاں پر جانوروں کو اتارنے کا، ان کو ریسٹ دینے کا، چارہ پانی کھلانے پلانے کا ایک اگر بندوبست ہو تو لوگ صرف اور صرف انہی کی گاڑیوں کو اڈاپٹ کریں گے اور ان کے پاس بھی ایک ریویو جنریٹ کرنے کا ایک اچھا بڑا سیٹ اپ بن جائے گا. دیکھیں پاکستان میں کوئی بھی کام شروع میں جب ہوتا ہے لوگ اس کی مخالفت کرتے ہیں. شاید یہاں پر بھی میری ویڈیو کے نیچے کچھ کمنٹس ایسے آئیں کہ بھائی یہ آپ کس کام میں پڑ گئے ہیں، یہ کام نہیں ہو سکتا. اچھا میں ایک اور گزارش کرتا ہوں، سکھر سے آگے حیدرآباد کی طرف اگر کچھ لوگوں کے فارمز بالکل روڈ کے پاس ہیں، 1 سے 1.5 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر موجود ہیں اور روڈ جا رہی ہے اور سیف ہے، اور وہ اگر اپنی سروسز دینا چاہیں تو وہ برائے مہربانی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں اپنا نام اور اپنا فون نمبر اور جو مطلب ہے مین روڈ سے جو ان کا ڈسٹینس ہے، اگر وہ ڈسٹینس دیں تو ہم ان کے لیے یہ سروسز پرووائڈ کر دیں گے. یعنی ہم ان کو کسٹمر دیں گے جو گاڑیاں یہاں سے جاتی ہیں، ہم لوگوں میں یہ اویئرنیس دیں گے کہ بھائی آپ کا جانور اتنا لانگ روٹ پر اتنا لمبا سفر نہیں کر سکتا، آپ بھی چاہتے ہیں آپ کے جانور کا ویٹ لاس نہ ہو، آپ کا جانور بخوبی وہاں پہنچے اور باحفاظت وہاں پہنچے، تو جانور کو ایک ریسٹ دینا ضروری ہوتا ہے. اگر کوئی ٹرانسپورٹیشن کمپنی جو ہے وہ یہ کام کر دے تو ویل اینڈ گڈ، لیکن اگر کوئی فارم ایسا ہے یا فارمرز کچھ ایسے ہیں جو روڈ کے پاس ہیں اور وہ ایک مناسب معقول معاوضہ لے کر ان کو پانی کا، چارے کا بندوبست اور ریسٹ کا بندوبست 2-3 گھنٹے وہاں جانور اتار دیے جائیں، وہ جانور وہاں ریسٹ کریں، پانی پئیں، چارہ کھائیں اور اس کے بعد پھر اس سے ان کو دوبارہ لوڈ کر دیا جائے، تو میرے خیال میں یہ ہر بندے کے لیے ایک اچھا سیٹ اپ ہو سکتا ہے. تو اس سلسلے میں میری گزارش ہے یا تو کوئی ٹرانسپورٹیشن کمپنی یہ کام شروع کر دے، اپنے ٹرمینلز بنائے، 1-2 ٹرمینلز راستے میں ہوں، ملتان سے کراچی، شیخ واہن سے کراچی، لڈن منڈی سے کراچی، یا اسی طرح پھر جو باقی منڈیاں ہیں بہاولپور منڈی یا پنجاب کی جو دوسری منڈیاں ہیں، ظاہری بات ہے لاہور سے بھی اب قربانی کے جانور ڈھیر سارے کراچی کی طرف جائیں گے. اگر یہ سروس ہو تو لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. دیکھیں یہ جانور جو ہے نا، ان کو ہم بالکل ہی جانور سمجھتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں ان کے اندر جان نہیں ہے. یہ 22 گھنٹے، 24 گھنٹے، ایون 36 گھنٹے یہ کھڑے رہ سکتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. اگر آپ بالکل ایک نیت کے ساتھ قربانی کرنا چاہ رہے ہیں جس میں آپ کی اخلاص شامل ہے اور آپ نہیں چاہتے ان جانوروں کو کوئی تکلیف پہنچے اور یہ باحفاظت آپ کے مقام تک پہنچ جائیں، تو 5 سے 10 ہزار پہ زیادہ لگ جائے گا، اتنا ہی ہوگا. لیکن آپ کے جانور تھکیں گے بھی نہیں، ان کا ویٹ لاس بھی نہیں ہوگا اور وہ جانور باحفاظت اپنی منزل مقصود پر پہنچ جائیں گے. اگر آپ میری ان رائے سے اتفاق کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے گا. چینل کو سبسکرائب لازماً کیجئے گا. اللہ حافظ.